नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अम्मा बाद। हदीस पाक में आता है अद्दुआ मुख्ल इबादा, दुआ तमाम इबादात का निचोड़ और मग़ज़ है। अब इस दुआ के मुतल्लिक़ बाज़ औक़ात ये सवाल किया जाता है कि दुआ में किसी का वसीला करके किसी के तुफ़ैल से दुआ मांगना, किसी के ज़रिए से दुआ मांगना, आए ये जायज़ है या नाजायज़ है। अब इस पर बहुत सारा जो है उलमा का इख्तिलाफ और इसको निज़ाई सूरत बना के पेश कर दिया गया है, जबकि ये सूरतन इतना निज़ाई मसला नहीं था। अब इसको समझने के लिए ये बात बुनियादी तौर पर जानना ज़रूरी है कि वसीले का कुरान और हदीस में ज़िक्र है कि नहीं। अगर है तो इस वसीले को किस तौर पे शामिल करना दुआ में जायज़ है या नाजायज़ है। तो अव्वलन ये बात समझनी ज़रूरी है कि वसीले का हमारी उर्दू ज़बान के अंदर, जो उमूमी हम उर्दू ज़बान बोलते हैं, उसके अंदर माना किया जाता है ज़रिया, एक ताल्लुक़, एक ज़रिया, वास्ता। और अरबी ज़बान में इसका माना ये ज़रिया नहीं है। यहीं से ये इख्तिलाफ शुरू होता है कि इसके माने को ना समझ के इस मसले को बहुत बड़ा निज़ा बना के उम्मत के अंदर पेश कर दिया जाता है, जबकि ये इतना बड़ा निज़ाई मसला है नहीं। इसके अगर माने और मफ़हूम को समझ लिया जाए तो बहुत आसान है कि वसीले का अरबी ज़बान के अंदर कुरान में जो वसीले का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है उसका माना है क़ुर्ब के, इंतहाई क़ुर्ब के माने में आता है, और उर्दू ज़बान में ये ज़रिए के तौर पर इस्तेमाल होता है। अब इसकी 2 से 3 सूरतें मैं आसान करके आपके सामने रखूँगा इंशाअल्लाह, तो आपके तमाम तर इश्कालात जो हैं वो दूर हो जाएंगे। वसीला ज़रिया और क़ुर्ब के माने में इस्तेमाल होता है उर्दू और अरबी में। अब इस वसीले और ज़रिए से दुआ करना, एक सूरत इसकी यह है कि हम अपने नेक आमाल का वसीला पेश करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करते हैं, ए अल्लाह हमारे नेक आमाल के वसीले से आप हमारी मुनाजात को सुन लीजिए। एक हम ये पेश करते हैं। दूसरा हम वसीला पेश करते हैं कि ए अल्लाह आपके अंबिया, आपके बुजुर्ग, आपके नेक बंदे, हम उनके वसीले से आपसे दुआ करते हैं कि उनकी बरकत और उनके वसीले से आप हमारी दुआ को कबूल कर लीजिए। और तीसरे वसीले की सूरत इख्तियार की जाती है कि ए अल्लाह हमारा ये तमाम जितना भी अमल है ये इस काबिल नहीं कि हम आपके सामने रखें, हम तो बहुत कमज़ोर और गुनहगार हैं, हम तो इस काबिल नहीं कि कोई चीज़ आपके सामने पेश कर सकें। हम अपनी टूटी फूटी इबादत को इन बुजुर्गों के कदमों में रखते हैं, इस वसीले से आप हमारी दुआ को कबूल कर लीजिए। वसीले की ये 3 सूरतें हैं। अब इसको मैंने आसान करके आपके सामने 3 स्टेप्स में रखा है, तो इसको अब आप समझें। पहली सूरत जो आमाल का वसीला है, ये बिल इत्तिफाक ये चीज़ तो जायज़ है। देखें बुखारी शरीफ के अंदर सही हदीस है, मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वाक़या बयान किया बनी इसराइल के 3 नौजवानों का, कि उन्होंने अपने अमल का वसीला पेश किया और कहा, एक ने कहा कि अल्लाह मैंने अपने माँ बाप की खिदमत की है, अगर वो माज तेरी रज़ा के लिए थी तो तू हमारी इस गार की, इस खो को, इस मुँह को हमारे लिए खोल दे। मशहूर हदीस फिल गार के नाम से हदीस है बुखारी शरीफ की। अब उन 3 नौजवानों ने अपने अमाल सालेह को पेश किया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी दुआ की कबूलियत और उनके उस अमाल सालेह की बरकत से उस गार के आगे से चट्टान को हटा दिया। तो पता चला कि आमाल सालेहा के साथ वसीला दे के दुआ मांगना ये तो इत्तिफाकी बात, इसमें ना अहल हदीस का इख्तिलाफ है, ना बरेलवी मसलक का इख्तिलाफ है, ना किसी देवबंदी का इख्तिलाफ है। तो इस इत्तिफाकी सूरत को छोड़ दीजिए। अब आते हैं अगली 2 इख्तिलाफी सूरतों पर। दूसरी इख्तिलाफी सूरत है कि हम दुआ मांगते हैं तवस्सुल से ज़रिए से कि अल्लाह हम कमज़ोर हैं, हमारी इन बुजुर्गों की, हमारी औलिया की, अंबिया इकराम की बरकत से दुआओं को कबूल कर दे। अब इस बात को थोड़ा सा समझना है, इसको मैं थोड़ा सा खोल के बयान करूंगा कि यहां से अकीदे की खराबी की वजाहत भी होती है। ये जो बात की जाती है कि अल्लाह अंबिया के तुफैल, ए अल्लाह औलिया के तुफैल हमारी दुआ को कबूल कर ले। अब इत्तिफाकी मसला तो यह है कि इसमें अहल हदीस जो है, वो हजरात जो अहल हदीस हजरात हैं, उस जमात ने इसका इनकार किया कि यह मुतलकन नाजायज़ है, सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ मांगनी चाहिए। आप यहाँ से उस वसीले के माने को न समझते हुए इसका इनकार करते हैं। और जो बरेलवी मसलक के हजरात हैं, वो इस माने मर्द दूसरी जो सूरत मैंने आपके सामने वसीले की इख्तियार की, इसमें वो बहुत ज़्यादा गुलू का इख्तियार करते हैं कि हम अपने बुजुर्गों और अंबिया किराम के तुफैल दुआ मांगते हैं, बस हमारी दुआ उनके तुफैल के बगैर तो कबूल ही नहीं होती। अब इन्होंने भी गुलू इख्तियार किया। और जो हमारा मसलक अहले सुन्नत वल जमात, मसलक के देवबंद का अकीदा यह है कि तवस्सुल के साथ दुआ मांगना जायज़ है, लेकिन इस अकीदे से कि इसमें उनकी ज़ात का कोई इख्तियार नहीं है। अब इसकी वजाहत थोड़ी सी और भी मैं कर देता हूँ आसान करके। देखें, हम जो दुआ मांगते हैं कि अल्लाह अंबिया के तुफैल, औलिया के तुफैल हमारी दुआ को कबूल कर ले, क्योंकि हम उनकी ज़ात को नहीं पेश कर रहे,
بلکہ ہم ان کا اور رب العزت کا تعلق مانگ رہے ہیں کہ انبیاء کرام کا اللہ کے ساتھ جو تعلق ہے اور اولیاء کرام کا جو اللہ رب العزت کے ساتھ تعلق ہے، یہ تعلق اللہ رب العزت کو اتنا محبوب ہے کہ اس کی برکت سے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول کریں گے۔ جیسے کوئی آدمی اس کو آسان کر کے سمجھے کہ ایک شخص کہیں گیا دعوت پر، تو وہ کہتا ہے جی میں نے تو 3 پلیٹ کھائی ہیں۔ اب دیکھیں اس نے 3 پلیٹ نہیں کھائیں، اس نے 3 پلیٹ کھانا کھایا ہے۔ اب وہ پلیٹ مقصود نہیں، پلیٹ کے اندر اس کا کھانا مقصود ہے۔ ہاں جی، کہتے ہیں کہ اسی طرح کوئی اور آپ مثال سے سمجھنے کی اگر کوئی بات ہو تو اس سے آپ سمجھ لیں کہ ایک انسان کہتا ہے میں نے فلاں کام کیا، حالانکہ اس کے اندر جو کام ہوتا ہے وہ ہوتا ہے اس کام سے اس کام کی جو ذات لے رہے وہ مراد نہیں ہوتی۔ ہمارا اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ جو دعا مانگی جا رہی ہے وہ انبیاء کرام اولیاء کرام جو بزرگ ہیں ان کا رب العزت کے ساتھ ایک تعلق ہے، انہوں نے اللہ رب العزت سے جو تعلق بنایا ہے وہ واسطہ اور تعلق اتنا مضبوط ہے، اتنا اعلیٰ درجے کا ہے کہ ہم کہتے ہیں ہمارے کمزور تعلق کی بنیاد کو نہ دیکھیے، ہمارے کمزور اعمال کو نہ دیکھیے، اللہ آپ اس تعلق سے اس واسطے سے ہماری دعا کو قبول کر لیجئے۔ اب اس میں بھی آخری گزارش یہ ہے، وسیلے کی جو تیسری صورت آپ کے سامنے رکھی، اس کی بھی غالباً صحیح معنوں میں شاید آپ کے ذہن میں نہ بیٹھی ہو بات، تو پھر اور مزید سمجھ لیجئے، آسان کر کے آخر میں عرض کروں کہ ہمارے ہاں اس بات کی اجازت ہے کہ ہم انبیاء کرام اولیاء کرام بزرگان دین کا وسیلہ دے کے دعا مانگتے ہیں، اس کو جائز سمجھتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ عقیدہ رکھنا کہ اس کے بغیر دعا قبول ہی نہیں ہوتی، اس بات میں جو ہے ہم نے نرمی رکھی ہے۔ ہمارا مسلک یہ ہے، اہل سنت والجماعت کا مسلک یہ ہے کہ اللہ رب العزت سے آپ براہ راست بھی دعا مانگ سکتے ہیں، بغیر وسیلے کی بھی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اگر بغیر وسیلے کی بھی آپ براہ راست دعا مانگیں تو اللہ رب العزت اس دعا کو قبول کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت کلام پاک میں فرماتے ہیں وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب۔ اس کی تفسیر میں صاحب جلالین نے ذکر کیا اقریب ربنا فنناجی ام بعید فننادی، اے اللہ آپ کی ذات اگر قریب ہے تو ہم آہستہ سے پکاریں، آپ کی ذات اگر دور ہے تو ہم بلند آواز سے پکاریں۔ تو اللہ رب العزت نے دوسرے مقام پہ سے ابہام کو دور کر دیا، نحن اقرب الیہ من حبل الورید، اللہ فرماتے ہیں میں تو تمہاری رگ حیات سے بھی زیادہ قریب ہوں۔ یہ اتفاقی بات ہے کہ آپ کسی کا وسیلہ دے کے دعا نہ مانگیں، اس میں تو کسی کا اختلاف ہی نہیں، اللہ تعالیٰ ہر حال میں اپنے بندوں کی ہر دعا کو قبول فرماتے ہیں۔ ہاں اتنی بات کہ وسیلے کے ساتھ دعا مانگنا تو اس میں بھی کوئی ایسا جو ہے وہ اختلاف والی اور اس میں بھی کوئی ایسی نزاع والی بات نہیں، تب جب آپ فی نفس ہی اس شخص کی جس کا وسیلہ بنا رہے ہیں اس کی ذات کو آپ وسیلہ نہ بنائیں، بلکہ اس کے افعال اور اس کا اللہ کے ساتھ جو تعلق اور محبت کا رشتہ ہے اس کو وسیلہ بنائیں۔ یہ 3 باتیں تو اتفاقی تھیں۔ آخری جو صورت میں نے ذکر کی تھی کہ بزرگوں کے وسیلے سے دعا مانگنا اور خود کوئی عمل نہ کرنا، جیسے بعض ہمارے جو حالا کرتے ہیں کہ خود تو کوئی عمل نہیں کرتے اور کسی مزار پہ جا کر کسی کا وسیلہ دے کر کہ میری تو ان کے آگے ہے اور ان کی اللہ کے آگے ہے، یہ تو سیدھا سیدھا شرک ہے اور اس سے قرآن کریم نے منع کیا ہے۔ آپ علیہ السلام کی جو بنیادی وحی توحید کی جو بنیادی توحید کا جو پیغام اور درس تھا وہ یہی تھا کہ اس وقت مشرکین مکہ کہتے تھے ہماری نظریں ہماری منتیں یہ جو 360 ہم نے بیت اللہ میں سجا کے رکھے ان کے آگے ہیں اور ان کی ان کے آگے ہیں، یہی تو شرک ہے، اس سے منع کیا گیا۔ اب اپنی حاجات و مناجات کو کسی قبر والے کے سامنے کسی بزرگ کے سامنے رکھنا کہ اس کے واسطے سے ہی قبول ہوں گی، میرا تو اس میں کوئی عمل دخل نہیں، یہ اتفاقی طور پر یہ چیز حرام ہے، یہ کسی مسلک میں درست نہیں۔ باقی جو 3 صورتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں ان میں سے کسی بھی صورت پہ عمل کرنا یہ درست ہے۔ البتہ پھر گزارش ہے کہ یہ کوئی اتنا اختلافی اور اتنا بڑا مسئلہ نہیں جس کو بنا کے پیش کیا جائے، صرف لفظی نزاع ہے کہ اس لفظ کو سمجھنا ضروری ہے کہ وسیلے کے معنی کیا ہے۔ جب معنی اور مفہوم سمجھیں گے تو پھر آپ ہر فتنے سے محفوظ و مامون ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی اور عمل کی توفیق نصیب فرما دے۔